Assalamu alaikum. Welcome to Dr. Sainis Clinic. Today's our topic is secret behind head shaping. कि हेड शेपिंग बच्चा जब पैदा होता है तो उसके सर को कैसे बनाना चाहिए, उसको बनाने के लिए क्या क्या तरीके होने चाहिए, क्या बच्चे का सर जो है वो बनाना जरूरी है या एक मिथ है, रियलिटी क्या है, आज के वीडियो में जानते हैं। चलें जी वीडियो को स्टार्ट। आई एम डॉक्टर स्मीना सामी, प्रैक्टिसिंग होम्योपैथ पास्ट 24 years। हेड शेपिंग, जब आपके घर बच्चा पैदा होता है तो सब लोग जो मुबारक देने के साथ आते हैं, जब आपके घर जब बच्चे की पैदाइश होती है तो सब लोग मुबारकबाद देने के लिए आते हैं। तो जब वो आपको बच्चे की मुबारक देते हैं तो उसके साथ साथ आपको एक फ्री टिप दे के जाते हैं कि आपने बच्चे का सर कैसे बनाना है। बिल्कुल मुफ्त मशवरा। हर आने वाला मुबारक देने वाला रिलेटिव आपको एक डिफरेंट किस्म का मशवरा दे के जाता है कि आपने बच्चे का सर कैसे बनाना है, और हर एक का फोकस बच्चे की आपने तरबियत कैसे करनी है, ग्रोथ कैसे होनी चाहिए उसकी, उसकी हाइजीन का कैसे ख्याल रखना है, उसको खाने को क्या देना है, उसको आपने अगर कोई बीमारी हो जाए तो अगर कोई मौसमी असरात आ जाए तो उससे कैसे हैंडल करना है, इन सब चीजों को वो साइड पे रखते हैं। पहला जो उन्होंने मुफ्त मशवरा देना है वो देना है बच्चे के सर के ऊपर कि आपने बच्चे का सर ऐसा बनाना है। कोई आके आपको कहेगा जी बच्चे का जो सर है ना इसको बांध दो, कोई आपको कहेगा इसके नीचे सख्त जो है ना कोई ईंट रख दो, कोई कहेगा इसके नीचे बजरी का एक सराहना सा बनाओ वो रख दो, कोई कहेगा कि आप ना इसको एक दुपट्टे के ना दो बनाते हैं बॉल से बना के बच्चे के हेड के नीचे रख दे ताकि बच्चा सर ना हिला सके, और बच्चा सर नहीं हिलाएगा एक ही जगह पे रखेगा तो इसका सर बड़ा अच्छा बनेगा। इसका सर एक दफा बना लोगे ना तो बस फिर सारी जिंदगी सुकून, बच्चा बड़ा खूबसूरत रहेगा। तो ये जो मशवरे हैं ये आपको मुफ्त मिलते रहेंगे, मुफ्त टिप्स मिलती रहेंगी। तो आया आपने इन टिप्स पे गौर करना है कि नहीं, इसका फैसला करने से पहले ये सुन, अल्लाह ताला ने बच्चे को जो स्कल बोन्स बनाई है वो अंदर से खुली होती है, और स्कल बोन्स के अंदर बच्चे का ब्रेन होता है, दिमाग होता है, और बच्चे के दिमाग की मैक्सिमम ग्रोथ, ज्यादा से ज्यादा ग्रोथ उसकी जिंदगी के पहले साल में हो जाती है। हेड सर्कमफ्रेंस जो है वो 34 से 35 सेंटीमीटर होता है, और एक साल के अंदर अंदर ग्रोथ करके 30, जब उसका माइंड ग्रोथ करता है तो उसका सर्कमफ्रेंस जो है वो 47 तक चला जाता है, यानी कि मैक्सिमम ग्रोथ हो जाती है बच्चे की। अब होता क्या है कि जिस वक्त जैसे जैसे बच्चे का अल्लाह पाक ने हमारे ऊपर ये ब्लेसिंग की है, ये अल्लाह ताला की रहमत है हमारे ऊपर कि वो जो सर की जो हड्डियां हैं अल्लाह पाक ने वो खुली रखी हैं। जैसे जैसे ही बच्चे का दिमाग डेवलप होता है, वो बड़ा होता जाता है, तो वो हड्डियां खुलती जाती हैं, और 1.5 साल की उम्र तक जो है वो जो ब्रेन में जितना बड़ा होना होता है उसकी जितनी ग्रोथ होनी होती है वो हो जाती है, और जो हड्डियां हैं वो फिक्स्ड हो जाती हैं, जो उसकी ज्वाइंट्स हैं वो जुड़ जाती हैं, वो हड्डियां फिक्स हो जाती हैं। तो हड्डियों का खुला होना ये हमारे लिए ब्लेसिंग है, और अगर ये हड्डियां ना खुले और बच्चे की ब्रेन का जो ग्रोथ है उस पर इफेक्ट आता है। माइक्रोसेफेली एक डिजीज है जिसमें बच्चे की ब्रेन की ग्रोथ नहीं होती, उसकी हड्डियां खुली नहीं होती, और अगर हमारे बच्चों की दिमाग की हड्डियां खुली हैं तो ये ब्लेसिंग है कि बच्चे की दिमाग की ग्रोथ जो है वो बिल्कुल ठीक होगी। अब आपने करना क्या है कि उसकी ग्रोथ के लिए बच्चा जब पैदा होता है उसकी हेड की और माथे की शेप बनाने के लिए आपने करना क्या है, तो आपको सुनने को जरूर मिलेगा कि आप इसका माथा दबाएं, जितना माथा हो सकता है दबाएं, इसकी नाक की हड्डी दबाएं ताकि नाक खूबसूरत निकल आए। माथा दबाएंगे तो माथा पीछे को जाएगा, माथा खूबसूरत लगेगा। सर को अच्छा दबाएं, बच्चे के सर को दबाने से, माथे को दबाने से, बच्चे के सर को बांध के रखने से, नीचे हार्ड चीज रखने से उसके दिमाग पे चोट लग सकती है, उसके दिमाग की ज्यादा प्रेशर आने की वजह से उसके ब्रेन की इंटरनल इंजरी हो सकती है, कोई जख्म हो सकता है, और बच्चे को दिमागी कोई मसला अल्लाह रहम करे हो सकता है। सॉफ्ट सी अल्लाह पाक ने हड्डियां रखी हुई हैं जिनको आपने कभी दबाया होगा तो आपको ये फील हुआ होगा कि वो प्रेस होती हैं, क्योंकि उनके अंदर स्पेस काफी है। जब वो अंदर को प्रेस होती है तो जब आप जरूरत से ज्यादा जोर लगा के उसको प्रेस करेंगे या दबाएंगे तो जो ब्रेन है उसकी ग्रोथ अफेक्ट हो सकती है। आपका नॉर्मल बच्चा को दिमागी मसला हो सकता है, अल्लाह रहम करे, और भी बहुत सी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। ये मैं आपको ज्यादा नहीं डरा रही, थोड़ा सा डरा रही हूँ। जो बनता है कि बच्चा फर्स्ट ईयर, उसकी जिंदगी के पहले साल उसको इतना बांध के मत रखें कि उसके दिमाग की जो नशो नुमा है वो रुक जाए और उसको कोई दिमागी आर्जा लाहक हो जाए और जिसको आपको पूरी जिंदगी सफर करना पड़े। मैं बहुत से फिजिकल एंड नॉर्मल बेबीज के केस को हैंडल कर चुकी हूँ जिसमें मुझे पता चला कि माएँ, बच्चे तो वो सफर करते ही करते हैं लेकिन उनको पालने वाले पेरेंट्स
بھی اس سے زیادہ سفر کرتے ہیں ان کو ہینڈل کرنے میں. تو اللہ رحم کرے، اللہ پاک آپ کے بچوں کو ہر طرح کی آفت اور ہر طرح کی بیماری ناگہانی آفت سے محفوظ رکھے. ہے کہ اپنے بچے کو سب سے پہلے اس کے سر کے نیچے اینٹیں، بجری، سخت چیزیں، کوئی پٹوں پر اس کو لٹانا چھوڑ دیں، اس کو ریلیکس رکھیں، اس کے اوپر یہ سب کچھ نہ کریں. یہ اس کی سائنس میں اور اس کی گروتھ میں، سر بنانے میں، سر کی شیپ کرنے میں کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ ایک مت ہے، یہ بنی بنائی سنی سنائی باتیں ہیں کہ سر کو ایسے رکھو، سر کو باندھو، سر پہ سے سخت چیز رکھو، سر کے اوپر وزن ڈالو. اس کا بچے کے ہیڈ کی شیپ پہ کوئی تعلق نہیں ہوتا. ہیڈ شیپ نیچرلی اللہ تعالیٰ نے بنانی ہوتی ہے. وہ 1 سال سے 1.5 سال تک جیسے ہی برین کی گروتھ کمپلیٹ ہوتی ہے، ہڈیاں کلوز ہو جاتی ہیں اور ہیڈ شیپ پرفیکٹ بن جاتی ہے. اس پہ آپ نے فابعی علی ربکما تکذبان، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. اب ہم دیکھیں کہ ہیڈ کی شیپ بننے میں اپنا رول کیا پلے کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے بچے کے نیچے یہ سب چیزیں نہیں رکھنی. بچے کو لٹائیں، رائٹ کروٹ بھی لٹائیں، لیفٹ کروٹ بھی لٹائیں، تاکہ بچہ اپنا سر، 3 ماہ کا بچہ جس وقت اپنا سر ادھر سے ادھر ہلانا شروع کرتا ہے تو اس کا سر کے تینوں طرف جو ہے وہ ایکول پریشر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا سر ایک تو گول مٹول بڑا اچھا بنتا ہے، اور دوسرا اس کے جو برین کی گروتھ ہے وہ بالکل ٹھیک رہتی ہے. اس کو باندھ کے، اس کے گردن کو باندھ کے کسی ایک جگہ پہ مت رکھیں. اس کو رائٹ اینڈ لیفٹ کروٹ ضرور دلوائیں. نیکسٹ یہ ہے کہ جب بچہ 3 منتھس کا ہو جاتا ہے تو اس کو ٹمی ٹائم کہتے ہیں. بچے کو الٹا کر کے تھوڑی دیر لٹانا ہے، لیکن جب بچہ جاگتا ہو اور آپ بھی جاگ رہے ہو اپنی آبزرویشن میں. یہ نہیں کہ آپ نے الٹا کر کے اس کو لٹا دیا اور بچے کا منہ نیچے لگا اور ناک بند ہو گیا، سانس بند ہو گیا اور بچہ کسی کمپلیکیشن کا شکار ہو گیا. ایسا بالکل نہیں کرنا. آپ نے دن میں 2 سے 3 دفعہ اس کو ٹمی ٹائم ضرور دینا ہے، لیکن ٹمی ٹائم کے لیے بچے کا بھی جاگتا ہونا ضروری ہے اور آپ کا بھی جاگتا ہونا ضروری ہے. اپنی آبزرویشن میں تھوڑی دیر اس کو الٹا کر کے لٹائیں گے، تھوڑی ٹانگیں ایسے ہلائے گا، اپنے سر کو اٹھانے کی کوشش کرے گا. سر کو اٹھانے کی کوشش کرے گا تو اس کے نیک کے اور ہیڈ کے مسلز جو ہیں وہ اسٹرانگ ہوں گے اور اس کے ہیڈ پہ، پورے ہیڈ پہ ایکول پریشر کریٹ ہوگا جو اس کی ہیڈ شیپنگ میں مدد دے گا. پھر اس کے بعد آپ نے اس کا جو بستر رکھنا ہے، اس کا جو بستر ہو وہ نہ بہت زیادہ سافٹ ہو نہ بہت زیادہ ہارڈ، بالکل پھٹے کی طرح ہی ہو کہ اس کو سونے میں مشکل ہو. آپ اس کا جو بستر ہے بالکل نارمل ہو، نہ ہارڈ نہ سافٹ، اس پہ اس کو لٹائیں جس سے اس کی ہیڈ شیپنگ میں اس کو مدد ملے گی. باقی اس کی نیند کا، اس کی ڈائٹ کا، ان سب چیزوں کا خیال رکھیں. بچے کا سر انشاءاللہ بن جائے گا اور خوبصورت بنے گا. آئی ہوپ سو کہ یہ انفارمیشن آپ کے لیے بینیفیشیل ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ انفارمیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.